अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अभी हम बैठे हैं शहर खास में और शहर खास ट्रेडर्स फेडरेशन के प्रेसिडेंट जो है वो हमारे साथ इस पर जुड़े हुए हैं। उनसे बात करने की कोशिश करेंगे क्योंकि यहाँ शहर खास में कुछ ऐसे मौजू है जो ज़हरी बहस है आजकल। तो उन्हीं मौज़ूआत को लेकर हमने समझा कि इनसे बात की जाए। बशीर साहब हमारे साथ बैठे हैं और बशीर साहब से कुछ वजाहत हम तलब करना चाहते हैं। बशीर साहब, हमने देखा कि हाल ही में जिसमें आप लोगों का काफ़ी अहम रोल है, हमने देखा कि कुछ पिछली बार एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें हमने देखा कि यहाँ की सरकार ने कुछ इकदाम उठाए और हमने देखा कि एक इंजन चल रहा है और इंजन के नीचे जो है कुछ ऐसे बर्तन रखे हैं जिनको ये इंजन रूंद रहा है। तो यहाँ पे लोगों को हैरत हुई कि आखिर क्या वजह है कि इतना साजो सामान जिसे हम तांबे की सूरत में देखते हैं और बड़े ही दिलकश होते हैं, लेकिन हमने देखा कि सरकार उस पे इंजन चला रही है और उन बर्तनों को रौंद रही है। आखिर पहले ये बताइए कि ये कौन से बर्तन थे जिन्हें यहाँ सरकार इस तरह रौंद रही थी? पहले तो आपका खैर मकदम, और दूसरी बात आपने बात छेड़ी, ये तो पहले से चलता आ रहा था। यहाँ जो शहरी खास जिस चीज के लिए माना जाता था, सनत और तिजारत के लिए, यहाँ हैंडमेड ज्यादातर। तो उस हिसाब से कम हजारों में हमारे जो जितने भी कारीगर जो हाथों से ये सामान बनाते थे और बाजार में फिर फरोख्त करते थे और दिलकश तरह तरह के नक्शे उसमें मतलब डिजाइन देते थे, जिससे अगर कोई बाहर वाला आता था तो उसको लगता था वाकई ये कश्मीर का है और ये कश्मीर की एक सनत का एक हिस्सा है। तो ये जो परसों आपने देखा वो जो रोन रहे थे वो एक मुरादाबाद से आया हुआ माल था जो यहाँ कश्मीर के नाम पे भेजा जा रहा था। उससे क्या होता था, उससे हमारे जो हजारों जो वर्कर जो हमारे इस द कॉपर ट्रेड एसोसिएशन के साथ जुड़े हैं, जो कॉपर ट्रेड एसोसिएशन जिसके जनरल सेक्रेटरी फारूक अहमद वानी साहब है, उसने इसमें काफी रोल किया। उसने हमारे साथ भी इस बारे में राब्ता किया क्योंकि वो एफिलिएटेड ऑलरेडी हमारे साथ है। तो जब ये उनकी नोटिस में भी आया, हमारी नोटिस में भी आया, तो हमने इस पे फिर एक एक्सरसाइज की। एक्सरसाइज इस तरीके की कि क्या ये करना जायज है कि या नाजायज है, क्योंकि हम नहीं चाहते कि किसी के रोजगार पे असर पड़े। फिर हम घर घर गए, जब हमने देखा हजारों के तादाद में हमारे जो ये वर्कर है यहाँ के शहर खास के, जो ये हाथों से ये साजो सामान बनाते थे तांबे का, वो बैठे पड़े थे। वजह क्या थी? ये जो मुरादाबाद से ये जो सामान आता था मशीन मेड, वही यहाँ पे कश्मीर के नाम पे भेजा जा रहा था। तो उसकी वजह से जो हमारा जो यहाँ का मजदूर तबका था, जो कॉपर एसोसिएशन या जो कॉपर ट्रेड के साथ वाबस्ता थे, वो बेकार पड़े थे। तो हमने इंस्टीट्यूट लिया और ये फारूक अहमद वानी साहब जो जनरल सेक्रेटरी जो इसके कॉपर एसोसिएशन के हैं, उन्होंने भी इंस्टीट्यूट लिया और मेहनत की। तो गवर्नमेंट से हमने एक अप्रूवल लाया, उनको कहा कि इससे जो ये बाहर से मुरादाबाद से इस जो सामान आ रहा है जो कश्मीर के नाम पे यहाँ बेचा जा रहा है, उससे फर्क ये पड़ता है हमें कि जो हमारे जो यहाँ पे कारीगर बैठे हैं शहरी खास में, जो साल ये काम करके आते रहे हैं, वो बेकार पड़े हैं। तो गवर्नमेंट ने उसमें हमें सपोर्ट किया और उन्होंने एसोसिएशन को बाज़ाब्ता एक रिटन लिख के दिया कि भाई आप इनके खिलाफ एक्शन कर सकते हो। हम नहीं चाहते हैं कि यहाँ की जो सनत है उस पर ठेस पहुंचे। यहाँ के जो हैंडमेड वर्क जो है, हैंडमेड जो इस तरह की कई चीजें हैं, शाल है, कॉपर है, बाकी चीजें आप देखते आए हो कि पिछले कई सालों से मशीन मेड हर जगह चलता आ रहा है। और कश्मीर का जो असली सनत है उसको कितना दचका पहुंचा। हम चाहते हैं कि जो हमारे ये जो वर्कर हैंडमेड जो ये बनाते हैं, हमारे मजदूर भाई जिनका लिवलीहुड बस यही एक जरिया है, हम नहीं चाहते थे कि वो बेकार पड़े, कि उनके कारोबार पे कोई असर पड़े। तो इस वास्ते हमें ये इक़दाम लेना पड़ा, ये इंस्टीट्यूट लेना पड़ा। और हम उनसे भी कहते हैं कि जो यहाँ पे मशीन से ये कारीगरी करते हैं, फिर आगे
اس کو اس طریقے سے بیچتے ہیں کہ بھائی ہم نے یہ ہاتھ سے کیا ہے وہ کیا ہے. ان کو بھی ہم وارن کرتے ہیں کہ خدا را اس سے باز آ جائے, کیونکہ ہمارے یہاں کے نوجوانوں میں ہاتھوں میں وہ ہنر ہے, وہ اس سے بہتر ڈیزائن یہ بناتے ہیں اور وہ اچھا بناتے ہیں, اور وزن بھی اس کا برابر ہوتا ہے اور ٹکاؤ بھی ہوتا ہے, اور کسٹمر جب لیتا ہے تو اس کو واقعی لگتا ہے کچھ میں نے لیا. بشیر صاحب ایک بات یہاں غور طلب ہے, یہ بتائیے کہ آیا کوئی شخص جو یہ کہاں سے بھی یہ مال لاتے ہیں, کیا اگر وہ واضح کریں گے کہ یہ مراد آباد سے یہ مال ہے, وہ صاف طور پہ یہ ظاہر کریں گے کہ یہ مشین سے بنا ہوا ہے, اگرچہ انہوں نے بھی کاروبار کے لیے یہ لایا تھا, لیکن یکایک جب آپ اس پہ یا سرکار اس پہ اب انجن چلائے گی تو ان کا کاروبار بھی ختم ہو جائے گا. اور وادی کشمیر میں ہم دیکھتے ہیں کہ جتنی بھی صنعتیں ہیں انہیں فروغ ملنا چاہیے تھا. سرکار کی اپنی بھی کچھ خامیاں ہیں جن کی وجہ سے ہمارے وادی میں جو اصل کام تھا وہ ختم ہو گیا, کیونکہ سرکار نے کوئی توجہ نہیں دی. جہاں پہ یہاں وادی کشمیر میں حالات موافق نہیں تھے اس وقت کوئی سہارا نہیں بنا سرکار ان حضرات کا جو اپنے ہاتھوں سے کام کیا کرتے تھے. قالین کا کاروبار دیکھیے آپ کہ کتنی محنت سے قالین بنایا جاتا ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو قالین بناتے ہیں آپ دیکھیے انہیں کتنی مزدوری ملتی ہے, قالین لاکھوں کا بکتا ہے, لیکن یہاں سرکار نے خود بھی ایسے اقدامات نہیں اٹھائے تھے جس سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہماری صنعتیں یا ہمارے ہاتھ جو ہے آج بھی محفوظ ہے. دیکھیے آپ کا کہنا بجائے کہ وہ کسی نے باہر سے سامان لایا, وہ بھی ہم اس کے وروਧ میں نہیں ہیں, کوئی باہر سے لائے گا, مگر میں اپنی کمیونٹی ویسے کشمیری کمیونٹی کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی ہمیں پہلے فروغ کس چیز کو دینا ہے, اپنے بھائی کی چیز کو فروغ دینا ہے یا ہمیں اس چیز کو فروغ دینا ہے کہ جو چیز تانبے کے نام پہ بیچی جاتی ہے, کشمیر کے نام پہ بیچی جاتی ہے, اور جس چیز سے ہمارے ہزاروں ورکر بیکار پڑتے ہیں مگر بیکار ہو جاتے ہیں, کیا ہمیں اس چیز کو پہلے فروغ دینا ہے کہ ہمیں یا اس چیز کو فروغ دینا ہے جس سے ہمارے یہاں کے جو بے روزگار نوجوان ہیں جو یہ کام کرتے ہیں جس سے ان کا بچوں کا بال بچوں کا فیس چلتا ہے, باقی لوازمات چلتے ہیں, کیا کشمیری کمیونٹی کو یہ اس پہ ہم پہ یہ فرض نہیں بنتا ہے کہ پہلے ہم اپنے یہاں کے جو لوکلز ہیں, یہاں کا جو لوکل صنعت ہے, کیا پہلے ہم اس کو فروغ دیں. ہم نہیں کہتے کہ وہ باہر سے مال آتے ہیں وہ مت بھیجے, مگر وہ کوالٹی کس نام سے بیچتے ہیں, کشمیری نام سے. اس کا مطلب ہے کہ وہ مال لاتے تھے وہ یہ دھوکہ دہی کرتے تھے کہ یہ کشمیر میں ہم لوگوں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہوا, آپ کا یہی مطلب ہے. بالکل. اور دوسری بات ہے دیکھیے بھائی, ہر ایک سٹیٹ میں اپنا اپنا پروٹوکول ہوتا ہے. آپ دلی جائیے, آپ کسی بھی سٹیٹ میں جائیے, پہلے ہمیں اپنا گھر دیکھیں. اگر دلی والا اپنا دلی کی سوچتا ہے, ممبئی والا اپنی ممبئی کی سوچتا ہے, مراد آباد والا اپنی مراد آباد, کشمیری کو بھی چاہیے پہلے اپنی کشمیر کا سوچیے. دیکھیے آئے روز آپ دیکھ رہے ہو کہ بے روزگاری بڑھتی ہے, کام ہے ہی نہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ ہمیں ایک تو کوالٹی کا پتہ نہیں ہوتا ہے, دوسرا ہمیں سستا چاہیے, اور تیسرا ہمیں جلدی کام نپٹانا چاہیے. مطلب یہ ہم چیز سوچتے ہی نہیں کہ بھائی اس سے کتنے گھروں میں فاقہ کشی ہو سکتی ہے, اس سے کتنی بیکاری بڑھ سکتی ہے, اس سے کتنا مطلب اثر سٹیٹ پہ پڑے گا, یہ بھی ہمیں سوچنا ہے. ویسے کہ کشمیری, ویسے کہ یہاں کا تاجر, ہمیں پہلے اپنے صنعت کو فروغ دینا ہے, چاہے وہ شال ہو اس کو فروغ دینا, چاہے وہ قالین ہو کشمیری کو فروغ دینا. اب کہو گے اس سے پہلے گورنمنٹ نے اقتدام کیوں نہیں اٹھایا؟ دیکھا آپ دیکھتے آئے ہو کہ 1990 سے یہ جو یہاں پہ حالات تھے, یہاں پہ سارا بکھرا پڑا. تو 2019 کے بعد تھوڑی ایک مطلب ایک کیا کہتے ہیں, میں کہوں گا کرن نظر آئی. تو اس میں ہمیں یہ لگا کہ بھائی ہمیں سوسائٹی کی طرف دھیان دینا ہے, اور سوسائٹی میں جتنی کمیاں پچھلے 30 سالوں میں ہم نے کھوئے اس کو ہم کیسے آگے لے جائیں. جیسے کہ یہی پاپر یہ جو ہمارے ہیں ان کو آگے لائے, کارپیٹ ویورز ہیں ان کو آگے لائے, یا شال ویورز ہیں ان کو آگے لائے. جو ہم چاہتے ہیں شہری خاص ٹریڈرز اینڈ چیمبرز کا پہلے دن سے یہی مقصد تھا کہ یہاں کا جو صنعت بکھرا پڑا ہے
यहाँ का जो सनत मशीन मेड में तब्दील हुआ है वो उससे बाहर आए, हमें वही उस जो सनत हम हो चुके हैं हम उसको आगे ले जाना चाहते हैं, ताकि बाहर से जब कोई टूरिस्ट आए या कोई भी फॉरेनर आए वो देखे यहाँ के जो हैंडमेड क्या होता है, उससे उसको भी धोखा नहीं लगेगा कि हम उसको हाथ में थमाएंगे मुरादाबाद का सेट, वो कहेंगे ये कश्मीर का, वो तो एक चीटिंग है। और दूसरा हमारे कश्मीर का नाम भी उससे बदनाम होता है। तीसरा हमारे जो यहाँ पे वर्कर्स हजारों में है वो भी बेकार है। बशीर साहब, मुझे मालूम नहीं कि आप मेरी बातों से इत्तेफाक करेंगे या नहीं करेंगे। एक बात जरूर हम बताना चाहेंगे कि आप देखिए कि जो भी हमारे बुजुर्ग हजरात थे या आबा व अजदाद थे, शहर खास की अगर हम बात करें, खुसूसन यहाँ पे अगर कोई अपने हाथ से बनाई हुई चीज़ बनाता था, यानी कि हैंडमेड जिसे कहते हैं, और वो बिल्कुल प्योर हुआ करती थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब वादी कश्मीर में हालात तब्दील होने लगे, उसके बाद आप देखिए कि जो कमाया जाता था इन चीज़ों से, यहाँ का कारीगर भी मुतमईन था कि उसे ये महसूस होता था कि बाकी तौर पे अगर मैंने ये मेहनत से चीज़ बनाई है उसकी कीमत भी उसी तरीके से उसको मिलती थी, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन हालात जब बदल गए, ये सनत जो है, जितनी भी सनतें हमारी हैंडमेड की है, आहिस्ता आहिस्ता हमारे हाथों से जा रही है। वजह यह है कि जो हमारा बुजुर्ग था उसने अपने बेटे को तरबियत देनी चाहिए थी। उस वक्त वो चाहता था कि मेरा काम जो है वो मेरे बाद भी जिंदा रहे। लेकिन जब उस बेटे ने ये काम बिल्कुल किया, लेकिन जब उस पर ये हालात गुजरे, अब वो नहीं चाहता है कि उसका बेटा जो है वो ये काम करे। आहिस्ता आहिस्ता आप देखिए कि वादी कश्मीर में नाई जो है वादी कश्मीर के हुआ करते थे। आहिस्ता आहिस्ता जो यहाँ ये नाई का काम करता था, आज वो ये नहीं सोचता है कि मैं अपने बेटे को नाई बनाऊं, वो इससे दूर रख रहा है इस अपने बेटे को। आहिस्ता आहिस्ता से इन तमाम जो हमारे हाथ में काम था वो खत्म होने लगा, और जो बाहर के लोग हैं वो ये काम अब हाथ में लाने लगे। और हम देखते हैं कि जहाँ से मजदूरी नाई है, कोई इस तरह के हालात देखने को मिलते हैं। तो आखिर सरकार को इसके लिए और आपकी ट्रेड फेडरेशन जो है इसके लिए भी इकदाम उठाने पड़ेंगे। और आपको वाकई एक ही चीज के पीछे नहीं लगना है कि तांबा है इसके पीछे आप लग गए। यहाँ शालों में इतना बड़ा तोहफा दिया जाता है, अमृतसर के शाल लाए जाते हैं और उसको भी कहा जाता है कि ये हैंडमेड है। तो इन सभी चीजों को काबू करना पड़ेगा। कहीं मखसूस तबका आप तो नहीं ले रहे हैं कि जिसके पीछे आप पड़े हैं। देखिए जय साहब, आपका कहना बहुत अच्छा दुरुस्त है। ये कि एक चीज जो चीज हमारी नजर में आती है हम उस पर काम करते हैं। बड़ा सवाल कि एक बाप नहीं चाहता है कि जो मैं पिछले 40 साल से जो काम करता था मेरा बेटा वो न करे, क्योंकि उसको उसमें गुजारा नहीं होगा, क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ गई। देखो सरकार ने बहुत सारी स्कीमें निकाली, या तो यहाँ के लोग अवेयर नहीं, यहाँ के जो हमारे बच्चे अवेयर नहीं है। अगर वो अपने कारखाने इस तरीके मतलब उस स्कीम में लेंगे और अपने कारखाने डालेंगे, यही काम एक पहले चलो अगर मैं कहूँगा एक इनका बाप एक कमरे में काम करता था, आज अगर यही बेटा वो स्कीम निकालेगा और यही काम वो एक इंडस्ट्री में तब्दील कर सकेगा, वर्कर्स लाएगा, क्यों नहीं हैंडमेड फरोग करेगा, तो क्यों नहीं आगे चल के तो ये एक बहुत बड़ा कारखाना हो जाएगा। मगर करने के लिए तो कुछ करना है। अब ये कहते हैं फाइनेंशियली प्रॉब्लम है, क्यों फाइनेंशियली प्रॉब्लम है? यहाँ के नौजवानों के हाथ में पैसे नहीं, मगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तरह तरह की स्कीमें लाई है, बैंकों के पास है। बाकी बशीर साहब, आप बैंकों की बात कर रहे हैं, वाज़ेह तौर पे हम यहाँ पे मुदाखलत करना चाहेंगे कि जब इंसान ये बच्चे हमारे बैंक पे जाते हैं तो कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हजारों चीजें उन्हें पहले देखनी पड़ती है, फलानी चीज है, फिस्तानी चीज है। नतीजा ये निकलता है कि हमारे नौजवान जो है वो उगता जाते हैं, वो कहते हैं कि हमें करना ही नहीं। देखिए आपने ये जो कहा, ये बैंक को अपनी जेब से पैसे नहीं देने,
یہ میں بینک کی بات نہیں کہہ رہا ہوں، یہ ایک ادارہ ہے یہاں پہ جہاں پہ جو رجسٹریشن اس انڈسٹری کی ہوتی ہے. جو بچہ کچھ کارخانہ کھولنا چاہتا ہے یا کچھ رجسٹریشن ہوتی ہے، سیدھے وہ بینک میں پھر وہ کیس دیتے ہیں. یہ بینک کو اپنی جیب سے پیسے نہیں دیتے. اگر اس طریقے کی کسی بچے کو پرابلم ہے ہمارے پاس آئے، ہم اس کو ساتھ جائیں گے. کیوں نہیں جائیں گے؟ اسکیمیں بہت ہیں. یا تو گورنمنٹ وہ اسکیمیں شو نہیں کر رہی ہے، ایجوکیٹ نہیں کر رہے ہیں یہاں کے لوگوں کو، تاکہ یہاں کے بچوں کو پتا چلے کہ کون کون سی اسکیمیں ہیں. بہت سارے اقتدامات ہیں کرنے کو. جب انسان بندہ کھڑا ہو جائے گا تبھی تو کر سکے گا. جب اٹھے گا ہی نہیں، وہ کہے گا کہ میں کچھ وہ نہیں ہوگا، بیٹھ کے نہیں ہوگا. جب گورنمنٹ آف انڈیا یہاں دعویٰ کرتی ہے کہ ہم نے لاکھوں میں اسکیمیں لائی، ٹھیک ہے، اگر ہے ہاں لائیے ہے بھی. اب کوئی لڑکا کہتا ہے مجھے پتا نہیں، ٹھیک ہے، اس کے لیے آپ کسی ادارے میں جاؤ، ڈی سی آفس میں جاؤ. اگر ڈی سی آفس آپ جانا نہیں چاہتے یا کسی ٹریڈ باڈی سے کنیکٹ کیجئے کہ بھائی کوئی اسکیم آئی ہے میرے لیے کیا ہے، ہم اس میں ان کو مدد کرنے کے لیے تیار ہے. راز سوال آپ نے کہا بینک کو جیب سے پیسے نہیں دینے ہوتے. اس میں کوئی گارنٹی نہیں ہوتی ہے ان کو، اس میں کوئی یہ چیز نہیں ہوتا ہے ان کو کہ گروی نہیں رکھے. خالی ان کو وہ پروجیکٹ سبمٹ کرنے ہوتے ہیں. وہ کچھ ٹریننگ 2-4-5 دن ماشاء اللہ کام نہیں ہوتا. مگر جب بچہ کرے گا وہ شال انڈسٹری بھی ڈال سکتا ہے، ادھر 10 ورکر وہ اپنے رکھ سکتا ہے. ہینڈ میڈ تب ہوگا جب وہ یہاں کا نوجوان کھڑا ہوگا. ٹھیک ہے، میرے پاس ابھی تانبے کا ایشو آیا، ہم نے اٹھایا تو اس پہ کاروائی ہوگی. اسی لیے مطلب شال پہ ہم سوچ رہے کہ اس پہ بھی ہم ایک کاروائی ایک مہم چلائیں گے. یہ کیا ہو رہا ہے کہ امرتسر کا شال کشمیر کے نام پہ یہاں بیچا جا رہا ہے. اٹھائیں گے، جب آئیں گے لوگ تبھی تو آئیں گے. دیکھیے جس چیز پہ ہمیں نظر پڑتی ہے ہم وہ ایشو رائز کرتے ہیں. باقی یہاں کی سوسائٹی کو بھی، یہاں کے ذمہ داران جو ہمارے بیٹھے جو آئے روز بڑے بڑے سٹیجوں پہ تقریریں کرتے رہتے ہیں اور ٹویٹروں پہ ایک وہ جو کیا کہتے ہیں وہ میں انہوں نے خضر سوچتا ہے ولر کنارے، وہ کہتے ہیں آج باسا سوئی کا نام یاد نہیں آتا ہے، تو ادھر وہ شام کو بہت بحث کرتے رہتے ہیں. اس سے بہتر ہے اگر وہ پریکٹیکلی شہری خاص ٹریڈرز اینڈ چیمبرز کی طرح پریکٹیکلی یہ کام کرتے، روڈ پہ کرتے اور ان چیزوں میں مطلب حصہ لیتے، یہاں کے نوجوانوں کو اچھا راستہ دکھاتے تو کتنا اچھا ہوتا. بحث کرنے سے بہتر ہے کہ ہم پریکٹیکل نکلے، پریکٹیکلی ان نوجوانوں کی کاؤنسلنگ کریں، ان کو سمجھائے کہ ہمارے اجدادوں کا کاروبار جو ہے وہ ایسا تھا، ایسا ہے. ٹھیک ہے، آپ اس کو تھوڑا موڈیفائی طریقے سے آگے لے جانا چاہتے ہو، لے جاؤ، ہم اس میں آپ کو ہیلپ کریں گے. بشیر صاحب آخری سوال یہاں کہنا لازمی ہے، جن حضرات نے یہ مال لایا تھا وہ بھی ہمارے وادی کشمیر کے ہی لوگ ہیں. چلو انہیں محسوس ہوا کہ شاید انہوں نے غلط کیا تھا، لیکن جس طرح ایکشن لی جا رہی ہے انہیں موقع فراہم ہونا چاہیے. ممکن ہے کہ وہ مال واپس کرے یا کوئی اس کا متبادل ہو تاکہ انہیں بھی نقصان نہ ہو. اس طرح کے اقدامات اٹھانا بھی لازمی بنتا ہے. جس طرح ہم نے دیکھا کہ بوریوں کی بوریاں لائی جا رہی ہے اور اس پہ پھر یہ انجن چلایا جا رہا ہے. تو ہماری آپ سے مؤدبانہ اپیل ہے کہ ان لوگوں کا بھی سوچا جائے تاکہ اگر احساس انہیں ہوا تو، لیکن کوئی متبادل ہونا چاہیے ان لوگوں کو بھی تاکہ انہیں بھی نقصان سے دوچار نہ ہونا پڑے. وہ تو ہمارا کام نہیں، وہ تو یہاں کی سرکار کا کام ہے. ان کو بھی ٹائم ملنا چاہے کہ آئندہ وہ ایسا کام نہ کرے. ان کو بھی ہم ریکویسٹ کرتے ہیں جو آپ یہ مراد آباد سے مال آتے ہیں اس سے بہتر ہے یہاں ہی کاریگر کو آرڈر کرو، وہ بنا کے دیں گے آپ کو، اور یہی مال بھیجو، اپنے کشمیر کو فروغ دو تاکہ یہاں کے جو بے روزگار نوجوان ہمارے یوتھ سے ان کو بھی کام ملے اور فروغ بھی ملے اور اسٹیٹ بھی ترقی کرے. اور ان کی جو یہ کاریگر ہمارے ان کو بھی فاقہ کشی کا سامنا نہ کرنا پڑے اور ان کو در کی ٹھوکریں کاٹنی نہ پڑے. اور یہ کام ابھی گورنمنٹ کا، ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ ان کو بھی ٹائم دیا جائے. اب جنہوں نے یہ مال لایا ہے اگر وہ چاہے وہ واپس کرے وہاں ان کو یہ مال، یا گورنمنٹ کو ایسا کچھ انتظام کرنا ہے کہ نقصان بھی نہیں ہونا چاہے ان کا. وہ بھی ہمارے بھائی ہیں. مگر میں بھی ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ زیادہ بہتر رہے گا کہ اگر وہ اپنے کشمیر کے پروڈکٹس کو جو خاص کر کاپر کا ہے باقی چیز کو اس کو آگے لے جائے اور ان کو آرڈر دے، وہی مال بھیجے. اس سے کیا ہوگا، ان کا بھی
सोसाइटी टुवर्ड सोसाइटी उनका भी एक रोल अच्छा रहेगा। और यहाँ जो कम्युनिटी अभी बैठी पड़ी है, जो परेशान है, जिनको ऑर्डर नहीं मिल रहे, जिनको काम नहीं मिल रहा है, तो वो भी बेचारे कुछ कमा सके और उनको भी एक काम करने का मौका मिले। और गवर्नमेंट जो यहाँ की गवर्नमेंट ने जो इस इक़दाम उठाया, एसोसिएशन को ये चीज़ें इख्तियार में दी, हम उनका तहे दिल से शुक्रिया करते हैं। आपका भी तहे दिल से शुक्रिया करते हैं कि आप आए हमारे साथ। चंद बातों का मुझे इल्मियत नहीं थी, तो मुझे मालूम चला। इंशाल्लाह इन कमिंग डेज में और भी कुछ इश्यूज होंगे, चाहे शाल है, कारपेट है, तो इस पे भी हम काम करेंगे। नाज़रीन, बशीर साहब का शुक्रिया अदा करेंगे कि फाइनली हम यही कहेंगे कि हमारी सरकार से भी गुजारिश है कि जिन लोगों का आप माल इस वक्त उठा रहे हैं या उससे डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, थोड़ा सा उन्हें भी मौका दें। और ये भी हमारी गुजारिश है कि अगर आपको लगता है कि इन लोगों का इन्हिसार इन्हीं चीज़ों पे था, लेकिन ये भी सोचा जाए कि अगर हम इनके माल को अब ख़त्म कर रहे हैं तो आगे इनकी ज़िंदगी या उनके पीछे भी एक कुंबा हुआ, उस पर भी सरकार गौर करे। अगर फौरी तौर सरकार कुछ ऐसे इक़दाम उठाए कि इस चीज़ को ख़त्म करना है, उन अफराद को जिनका ये माल ख़त्म किया जा रहा है, उन अफराद को भी सरकार कोई इस तरह की मदद करें, कोई इस तरह की स्कीमें उन्हें दें, ताकि जो हमारा हाथ का काम है, हैंड वर्क जो है, वो दोबारा वादी कश्मीर में शुरू हो। और हमने देखा कि वादी कश्मीर में यही एक ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसकी बुनियाद पे धोखाधड़ी की जाती है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, यहाँ पे बड़ी बड़ी मशीनें चल रही हैं और वो दावा करते हैं बाजारों में कि ये हैंडमेड है, लेकिन वही लोग जानते हैं जो अपने हाथों से ये काम करते हैं। और जब बिल्कुल सस्ती चीज़ जो है वो बाजार में आ जाती है, एक तो धोखाधड़ी है और दूसरी जानिब से उसी धोखे के एवज वही रकम वसूल की जाती है जो हैंडमेड काम पे वसूल की जाती है। तो इस तरह की चीज़ें हैं। यहाँ की सरकार को विजिलेंट रहना चाहिए कि वाकई तौर पे एक ही ट्रेड के पीछे नहीं चलना है। दूसरी भी जितनी भी खराबियाँ हैं वादी कश्मीर में, उन खराबियों को देखा जाए और जिन खराबियों को आप निकाल रहे हैं, बाहर निकाल रहे हैं, अगर उनकी गलती है, लेकिन सरकार को फौरी तौर उनके लिए भी इक़दाम उठाना लाजमी बनता है। मैं हया जावेद, श्रीनगर से।